वो खज्जल होता, खज्जल ख्वार, ये पाकिस्तानी है। इनका कसूर सिर्फ और सिर्फ इतना है कि ये पाकिस्तानी है और एक पाकिस्तानी होने की ये सजा भुगत रहे हैं। ये देख सकते हैं, ये सारी सजा पाकिस्तानी होने की। मैं कैमरा मैन दिखा सके तो ये खज्जल हो रहे हैं। भाई कितनी देर से कब से टाइम, कितना टाइम लग रहा है? 3 घंटे हुए जलील होते हुए। ऐसे पाकिस्तान में आ गया, काम से आ रहे हैं जी। दिहाड़ीदार बंदे हैं, मजदूर बंदे हैं। सुबह से रोज बंदे पैदल भी नहीं जाने दे रहे। इस जगह पे कंटेनर रखा हुआ है, वो डोगला खान के उधर कंटेनर रखा हुआ है, वो उधर जाए फैजाबाद में कंटेनर रखा हुआ है। किधर जाए? जो बात हो रही है उधर कंटेनर रख रहे हैं हर जगह। वो खजल खुआर होते हुए आप देख सकते हैं। ये आवाम है, ये पाकिस्तानी है। इनका कसूर बताइएगा कि इनका कसूर क्या है? वो खजल खुआर हो रहे हैं। ये देखिए भाई, जाने दे आगे। ये देखिएगा, फैजाबाद पूरा घूम के आए, आगे से निकल जाओ। हम तकरीबन 8 बजे से निकले, घूम रही है। परिंदा पर नहीं मार सकता, परिंदा पर नहीं मार सकता। कितनी सूरत हम मोटरसाइकिल कैसे निकालेंगे? तस्लीम जो है उसके हक में बात की जाए और इसराइल के खिलाफ बात की जाए तो सही है। उनके हाथ से सही है। अब पे हो हक पर है, ये हक पे की बात ही नहीं है। क्या कहेंगे? आराम बात आ गई है, जमीन ही मारेगी। घूम के इधर उधर से आना पड़ता है। इन्होंने मेन वो रास्ते बंद किया है जहाँ से इंसान को 100% नहीं 101% एहतजाज तो भी लाहौर में हो रहा है, इस्लामाबाद में भाई। इस्लामाबाद इसलिए बंद है, उन्होंने सिग्नल दिया तो उन्होंने यहाँ का सारा निजाम गरम कर दिया। तो कंप्रोमाइज ये आपस में करते हैं तो पहले ही कर लेना चाहिए ना, एक काम को नहीं बढ़ाना चाहिए। आवाम के लिए क्यों परेशानी करते हैं? इन लोगों ने जिस तरह ये रास्ता बंद किया, अभी जरूरी काम से हम जा रहे हैं। इन लोगों ने रास्ता बंद किया, अभी हमें ऊपर से चढ़ जाना पड़ रहा है। हमारा कसूर ये है कि हम पाकिस्तानी है। नागरिक काम ज़हीम लगारी मुखातिबों ने इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर मौजूद हूँ। पूरा इस्लामाबाद इस वक्त बंद कर दिया गया है कंटेनर लगाकर। आप ये मुलाजा कर सकते हैं, बड़ी तादाद में कंटेनर इस साइड पर लगा दिए गए हैं। मेरा कैमरा मैन दिखा सके तो इस साइड पर भी लगा दिए गए। ये मोटरसाइकिल के जो लोग हैं, मोटरसाइकिल सवार, इन बेचारों का वो खजल खुआर होते हुए आप देख सकते हैं। ये आवाम है, ये पाकिस्तानी है। इनका कसूर बताइएगा कि इनका कसूर क्या है? इन लोगों से भी जानने की कोशिश करेंगे कि इनका कसूर क्या है। क्या कहना चाह रहे सर? पाकिस्तान में आ गया। आपका कसूर है कि पाकिस्तान में आ गए? पाकिस्तान में आ गए। क्या सूरत हाल है इस्लामाबाद की? ये सूरत हाल आपके सामने रख रहे हैं और मुकम्मल तौर पर इस वक्त जो है वो ट्रैफिक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई ये रास्ते बंद कर दिए गए, क्या इन लोगों ने रास्ता बंद किया है? आज हम उनकी वजह से काम से आ रहे हैं जी। दिहाड़ीदार बंदे हैं, मजदूर बंदे हैं। सुबह से रोज बंदे पैदल भी नहीं जाने दे रहे। इस जगह पे कंटेनर रखा हुआ है, वो डोगला खान के उधर कंटेनर रखा हुआ है, वो उधर जाए फैजाबाद में कंटेनर रखा हुआ है। किधर जाए? जो बात हो रही है उधर कंटेनर रख रहे हैं हर जगह। तो आपका कहीं टीएलपी से ताल्लुक तो नहीं है? किस चीज है? हमारा कोई ताल्लुक नहीं टीएलपी से। आप मजदूर मेहनत मजदूरी करते हैं? जी, हम मेहनत मजदूरी करते हैं। तो आपको मसला होता है यहाँ पे? मसला इधर बहुत होता है इस्लामाबाद में। हाँ, हर आए दिन जो कंटेनर लग जाते हैं। हर आए दिन, एक दिन लगते हैं, अगले दिन दूसरा लग जाते हैं, फिर अगले दिन। हम ये देख सकते हैं लोग किस तरह बेचारे जो है वो खज्जल खुआर हो रहे हैं। ये देखिए भाई, जाने दे आगे। ये देखिएगा, ये सूरत हाल है इस वक्त इस्लामाबाद के मनाजिर है। पूरा बंद है इस्लामाबाद इस वक्त। लोग एक दूसरे की मदद भी कर रहे हैं, हेल्प भी कर रहे हैं। और ये मोटरसाइकिल सवारों की सूरत हाल है। ये बेचारे दिहाड़ीदार मजदूर है, कहीं से मजदूरी करके आ रहे हैं, किसी फैक्ट्री से मजदूरी करके आ रहे हैं। सामना करना पड़ जाता है। जा रहे भाई, अभी आप फैजाबाद पूरा घूम के आए हैं। आगे से निकल जाओ। हम तकरीबन 8 बजे से निकले, अभी घूम रही है। अगर घूम रहे हैं कि मैं रास्ता नहीं मेरा, मैं जाना है फैजाबाद से हो तो अभी से दो चक्कर लगा चुके हैं। फैजाबाद से हो के आ रहे हैं। हाँ, 2 चक्कर लगा चुके हैं। क्या सूरत हाल है फैजाबाद? बिल्कुल मैं कहता हूँ परिंदा पर नहीं मार सकता, परिंदा पर नहीं मार सकता। कितनी सूरत हाल है? हम मोटरसाइकिल कैसे निकालेंगे? वहाँ से गंगे में घूम तो अभी से दोबारा की अभी ये दबाव बर्बाद हो गया, सब मौलवियों को जा रहे हैं। हाँ, ये उनका टीएलपी वालों को दबाव हो गया, अभी रोड बंद कर सर। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। रास्ते बंद हैं, कितनी मुश्किल हो रही है? इंतहा से ज्यादा। जो सफर हमें तकरीबन 5 से 7 मिनट में करना पड़ता है ना, जो हम करके फासला करके अपनी स्टेज पे पहुंचते हैं, तो मेरे ख्याल से अब वो तकरीबन 1 घंटे में पहुंच गया है। जो हम इधर उधर से गुजर के जाते हैं ना, कम से कम 1 घंटा लगता है। तो अब ये मैंने कस्टमर पीछे बिठाया, बाइकें चला रहा हूँ, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है, इनका सफर इतना नहीं था, लेकिन जितना हम घूम के इधर उधर से आना पड़ता है। इन्होंने मेन वो रास्ते बंद किया है जहाँ से इंसान को 100% नहीं
101%। احتجاج تو بھی لاہور میں ہو رہا ہے، اسلام آباد کیوں بند ہے؟ بھائی اسلام آباد اس لیے بند ہے کہ انہوں نے سگنل دیا تو انہوں نے یہاں کا سارا نظام درم کر دیا، بند کر دیا اسلام آباد۔ ان کو خوف رہتا ہے، پتہ نہیں کس بات کا خوف رہتا ہے۔ یہ آئے دوسرے تیسرے دن جو یہ چیز چلتی ہے تو آپ لوگوں کو ہمیشہ ایسی مشکلات ہوتی ہے، تو کیا کہنا چاہیں گے حکومت؟ میں تو یہ کہنا چاہوں گا کہ جب انسان وہ کیا کہتے ہیں کہ جب کمپرومائز یہ آپس میں کرتا ہے تو پہلے ہی کر لینا چاہیے نا، ایک کام کو نہیں بڑھانا چاہیے۔ عوام کے لیے کیوں پریشانی کرتے ہیں؟ یہ ہر وقت کا یہ کام ہے، ہر دوسرے دن تیسرے دن چوتھے دن یہی کام رہتا ہے، یہ تو اچھی بات نہیں ہے نا۔ یہ تو ہمارے لیے اسرائیل کے دیکھیں، ایک اسرائیل کے خلاف ایک ٹویٹ کر دے ہمارا وزیر اعظم تو احتجاج ختم ہو جائے گا، لیکن وہ ٹویٹ نہیں کر رہے، ان کو کر دینا چاہیے۔ تو کرنا چاہیے، یہ بکاؤ لوگ ہیں نا، یہ بکنے والے لوگ ہیں، یہ کیا کمال کرتے ہیں آپ جی، یہ لوگ تو بکنے والے لوگ ہیں، یہ تو کہیں بھی کوئی بھی پیسے ڈالے تو ادھر بک جائیں گے۔ یہ ہمارے لیے کیا کرتے ہیں؟ صرف سڑکیں تو بنا کے دیتے ہیں، اور کیا کرتے ہیں؟ ہمیں کھانا تو نہیں دیتے، ہمیں کھانا دینا چاہیے، ہم بھوک سے مر رہے ہیں۔ یہ سڑکوں پہ یا یہ مثال ادھر ادھر کا وہ کام کرنے سے تو ہمارا پیٹ نہیں بھرے گا نا۔ حکومت صحیح نہیں ہے، کدھر صحیح ہوتی؟ صرف سڑکیں اور پل بنا رہی ہے نا، غریب آدمی تو بھوکا مر رہا ہے۔ یہ تو حکومت کا اپنا فائدہ ہو رہا ہے پھر۔ یہ حکومت خود اپنا فائدہ کر رہی ہے، ہم پہ ٹیکس لگا رہی ہے، ٹھیک ہے، خود کھا رہے ہیں، تو سڑکیں بنانے سے ہمیں کیا فائدہ ہوگا؟ یہ عوام کو خجل ہوتا، خجل خوار، یہ پاکستانی ہے، ان کا قصور صرف اور صرف اتنا ہے کہ یہ پاکستانی ہے، اور ایک پاکستانی ہونے کی یہ سزا بھگت رہے ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ ساری سزا پاکستانی ہونے کی، میں کیمرہ مین دکھا سکے تو یہ خجل ہو رہے ہیں۔ بھائی کتنی دیر سے کب سے ہے، کتنا ٹائم لگ رہا ہے؟ 3 گھنٹے ہوئے ذلیل ہوتے ہوئے، ایسے ذلیل ہو رہے ہیں جی۔ ناظرین کرام، آنکھوں میں سے پانی نکلا وہ شریف آدمی کے، اور وہ یہ دیکھیں یہ صورتحال ہے جی۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ کشمیر سے آئے ہیں جی، کل ٹیسٹ ہے ہمارا، خود اپنا کوئی پڑھتے ہیں نہیں، ادھر کسی کلیریکل فیلڈ میں ٹیسٹ تھا، اور صحیح ہاں بھائی کہ اسلام آباد ٹور کرنے آئے، کالی ٹوپی پہنی ہوئی ہے ماشاءاللہ، تو یہاں پر آپ آئے ہیں تو کیسا لگ رہا ہے اسلام آباد؟ بس تھوڑی خواری تو ہوئی ہے راستے بند کی وجہ سے، ہاں راستے بند ہے، باقی انشاءاللہ پہنچ گئے۔ اچھا کس ایپ پہ آئے گا یہ؟ کس پہ آئے گا یہ زین لگاری چینل پہ آئے گا جی۔ ناظرین کرام، یہ صورتحال ہے، آپ دیکھتے جائیں گے، پاکستانی ہے، ان کا قصور صرف پاکستانی ہونا، اور یہ اس وقت ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، یہ پاکستانی ہے اور ان کا قصور صرف اور صرف پاکستانی ہونا ہے۔ مزید گفتگو۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام سر جی، یہ جو حالت ہے، صورتحال ہے، اسلام آباد بند ہے، کچھ کہنا چاہیں گے؟ سر یہ دیکھیں، ان کو چاہیے تھوڑا سا راستہ کھلا رہنا چاہیے، بائک والے گاڑی والے گزر سکے، لوگوں کو ضروری کام بھی ہوتے ہیں۔ ان لوگوں نے جس طرح یہ راستہ بند کیا، ابھی ضروری کام سے ہم جا رہے ہیں، ان لوگوں نے راستہ بند کیا، ابھی ہمیں اوپر سے چڑھ کے آنا پڑ رہے ہیں۔ آپ سمجھ رہے ہیں کیوں بند ہے؟ یہ ڈی ایل پی وہ کوئی لاہور میں ابھی احتجاج کر رہے ہیں، لاہور میں کر رہے، لیکن پتہ نہیں ان کو کیا خدشہ ہے کہ اسلام آباد آ رہے، کیا ان کی سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ ان کو کامن سینس ہونی چاہیے کہ اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ جب بھی کوئی احتجاج جلسہ ہوتا ہے تو ہمیشہ یہ لوگ بند کر دیتے ہیں۔ بھائی کیا قصور ہے، کیوں ذلیل ہو رہے ہیں یہاں پہ؟ بھائی آج تو نہ عوام کا نہ کوئی کچھ، تو پھر بھی راستے بند کر دیے۔ میں وہی پوچھنا چاہ رہا ہوں، آپ لوگوں کا کیا قصور ہے؟ ہمارا تو کوئی قصور نہیں، ہمارا قصور یہ ہے کہ ہم پاکستانی ہیں، ہمارا یہی اس لیے ذلیل ہو رہے ہیں، اس لیے ذلیل ہو رہے ہیں۔ ان کے خلاف اگر کوئی بات کر دے ہمارا وزیر اعظم تو کیا فرق پڑتا ہے؟ وہاں سے یہی مطالبہ ہے نا، بات نہیں کر سکتے، بس یہ مذمت کریں گے، یہ لوگ جو کر رہے ہیں یہ نہ کرے، بار بار کرے، مہینے 2 مہینے کچھ اور آگے کچھ اور، ان کی سمجھ نہیں آ رہی کیا سین ہے، کس کے ساتھ ہے، کون کس کے ساتھ ہے؟ حکومت ہاں بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ کس کے ساتھ ہے، ان کے ساتھ ہے یا ہمارے ساتھ ہے۔ بھائی وہ حکومت کی بات ہی نہیں کر رہا، وہ یہ بریک ڈاؤن ہے، اس کی بات کر رہا ہے نا۔ وہ ڈی ایل پی والے کس کے لیے بات کر رہے ہیں؟ فلسطین کے لیے بات کر رہے ہیں نا۔ وہ بات وہ ٹھیک ہے یار، وہ بات کرے، وہ پورے مسلمان جتنے وہ چاہیے فلسطین کے لیے نکلے، ٹھیک ہے، حکومت کو بھی چاہیے فلسطین کے لیے آواز اٹھائے، یہ نہیں کہ فلسطین کے لیے کوئی اگر احتجاج دھرنا یا کوئی بھی کچھ کر دے، حکومت کو یہ نہیں چاہیے کہ راستے وغیرہ پڑا ہوا ہے، حالانکہ حکومت کو ان کے لیے ہیلپ کرنی چاہیے، ان کو چیزیں مہیا کرنی چاہیے۔ جی ناظرین کرام، اسلام آباد کی صورتحال سے آپ آگاہ کر رہا تھا، اس وقت اسلام آباد مکمل طور پر بند کر دیتے ہیں، لوگ خوار ہو رہے ہیں، تمام صورتحال آپ کو دکھائی، لوگ کا یہ کہنا ہے کہ ہمارا قصور صرف اتنا ہے کہ ہم پاکستانی ہیں۔ فی الحال اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ، اللہ